नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आपका अपना अरशद नईम ख़ान आपकी खिदमत में हाजिर है। सलाम कबूल कीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, जैसा कि आप जानते हैं, सबसे अहम खुशखबरी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तहकीकात के बाद ये सामने आई है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की तमाम तर फंडिंग जो है वो मुकामी है और उस तमाम फंडिंग के सबूत और शवाहिदात मौजूद हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तहकीकाती टीम ने जो बुनियादी तौर पर 5 जमातों के फंड्स की तहकीकात कर रही थी और उन 5 जमातों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन, इन 5 बड़ी जमातों की तहकीकात के नतीजे में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये ऐलान किया है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की तमाम तर फंडिंग, उनके तमाम असासाजात, उनके तमाम बैंक अकाउंट्स वो इंतहाई शफ़ाफ और किसी भी तरह की गैर मुल्की इमदाद के बग़ैर हैं, जबकि हुक्मरान जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ समेत बाकी की दीगर तीनों जमातें ताहाल तहकीकात के दायरे में हैं और वो चारों जमातें किसी तरह का कोई इत्मीनान बख्श सबूत और जवाब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तहकीकाती टीम को नहीं दे सकी हैं। तो ये भी एक बड़ी बात है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के ज़िम्मेदारान, ओहदेदारान और कारकुनान और हम जैसे आम उश्शाकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, लेकिन खुश खबरी के साथ साथ, अच्छी खबरों के साथ साथ आप लोग ये भी जानते हैं कि अच्छी खबरें बिला वजह या मुफ्त में नहीं मिल जाती। उसके लिए ईसार, खुलूस और कुर्बानी देना पड़ती है। जैसा कि हमने बताया था, 28 जनवरी की रात लाहौर में इलाकाई अमीर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जनाब अल्लामा कारी आसिफ यूसुफी साहब रहमतुल्लाह अलैह को इंतहाई बेदर्दी से शहीद कर दिया गया। अब ये शहादत सरकारी गुमाश्तों के ज़रिए हुई या सियासी गुल्लू बटों के ज़रिए हुई, इसको अल्लाह ही बेहतर जानता है, चूँकि ताहाल कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी है कि कातिलों को पकड़ा जा सके। लेकिन हम इस बात का वाज़ेह ऐलान कर देना चाहते हैं कि हमें इस्लामाबाद से, लाहौर से, कराची से, हैदराबाद से, कोयटा से, पेशावर से अभी से ही इत्लाआत आना शुरू हो गई हैं कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के ओहदेदारान, ज़िम्मेदारान, कारकुनान, उनके हमदर्दों को अभी से गिरफ्तारियां शुरू कर दी गई हैं। उनके लिए उनके घरों पर छापे मारे जा रहे हैं, मसाजिद में जूतों समेत घुसा जा रहा है, बेहुरमती की जा रही है, आइमा कराम की रहायशगाहों की, उनके हुजरों के दरवाजे तोड़े जा रहे हैं। ये सरासर ज़्यादती है, वो भी एक ऐसे मुल्क में जो इस्लाम के नाम पर कायम हुआ है, जिसकी बुनियाद, जिसकी असास ही ये नारा था कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, दस्तूर रियासत क्या होगा,
محمد الرسول اللہ، اس ملک میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کی اتنی کڑی سزا دی جا رہی ہے۔ اس کے براہ راست ذمہ داران وزیر اعظم عمران خان، ان کا وزیر داخلہ شیخ رشید، جو ہمیشہ فوج اور ISI کی چاپلوسی اور کاسل ایسی کر کے اقتدار میں بیٹھا رہا ہے، اور مذہبی امور کے وزیر جو ہیں موجودہ نور الحق قادری صاحب، یہ 3 شخصیات براہ راست اس ساری قتل و غارت گری اور اس اٹھائی دھری گرفتاریاں، ان مظالم کے پیچھے یہ تینوں شخصیات ذمہ دار ہیں۔ اور نور الحق قادری صاحب سے تو ہمارا یہ سوال ہے کہ آپ اپنی نسبت شہنشاہ اولیاء حضرت محی الدین غوث جیلانی دستگیر رحمت اللہ علیہ سے کرتے ہیں، ان کی نسبت سے ان کے نام عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے نام سے اپنی نسبت قادری کرتے ہیں اور لکھتے ہیں، تو آپ کو تو سپاہ سالار ہونا چاہیے اس شاقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قافلے کا۔ آپ کو تو تحریک لبیک پاکستان کے ذمہ داران، عہدیداران اور کارکنان کے سامنے سیسا پلائی دیوار بن کے ان کے تحفظ کے لیے کھڑے ہونا چاہیے، چاہے وہ فوج ہو، ISI ہو، رینجرز ہو، پاکستان کی پولیس ہو یا اور دیگر تحقیقاتی یا تفتیشی ادارے ہوں۔ لیکن آپ ایسا کرنے میں ناکام ہیں۔ کیا مجبوریاں ہیں آپ کی؟ آپ کو اس بات کا ہم سے زیادہ بہتر علم ہے کہ قبر میں آپ سے یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ آپ نے وزارت میں جو ہے وہ عمران خان کی کتنی مرتبہ جوتیاں سیدھی کی۔ وہاں آپ سے آپ کے دینی اعمال کا حساب لیا جائے گا اور ذمہ داریوں کی پرسش ہوگی۔ یہاں جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب جو فوج کے سپہ سالار اعلیٰ ہیں اور ISI کے سربراہ جنرل فیض، یہ بھی ہمارا مخاطب ہیں کہ آپ لوگوں نے دیکھا کہ ابھی نومبر میں امیر المجاہدین، امام العاشقین، مجدد عصر دوراں حضرت علامہ حافظ خادم حسین رضوی رحمت اللہ علیہ اپنی حیات مبارکہ میں جب فیض آباد دھرنے پر بیٹھے تھے اور اسی پولیس اور اسی رینجرز نے 4 گھنٹوں کے اندر 50,000 آنسو گیس کے شیل اور لاتعداد گولیاں اور لاٹھی ڈنڈے برسائے، اس کے باوجود امیر المجاہدین یہ کہتے رہے اپنے کارکنان کو اور براہ راست رینجرز اور پولیس کو مخاطب کر کے کہتے رہے کہ تم لوگ میرے بیٹے ہو، تم لوگ میرے بچے ہو، تم لوگ بہکائے ہوئے ہو، اور اپنے کارکنوں سے یہ حکم دیتے رہے، ان سے یہ کہتے رہے کہ کسی پولیس والے کو جو ہے وہ تکلیف نہیں ہونا چاہیے۔ تو آپ لوگ اتنی احسان فراموشی کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ پاکستان دین اسلام کے لیے بنا تھا، پاکستان کی بنیاد کوئی سیکولر نظام نہیں، کوئی کمیونسٹ نظام نہیں، کوئی امریکہ کا جو ہے وہ ترقی پسندانہ نظام نہیں، کوئی جو ہے وہ دوسری سماجی ناہمواری نہیں۔ پاکستان کی بنیاد، پاکستان کی اساس، پاکستان کا حال، پاکستان کا مستقبل صرف اور صرف ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کی پہرے داری اور چوکیداری اور اللہ کا دین اور رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت محمدی کو تخت پر لانا ہے۔
शेख रशीद इस सारे इल्ज़ाम से बच नहीं सकते, वो कितनी कोशिश कर लें। वो लाख कहें कि साहब मेरा हल्का इंतखाब जो है वो रावलपिंडी है, जिसमें उनका इशारा GHQ की जानिब है। आप तो पिछले 25 सालों से जो कत्ल गारतगरी, जो दीन के खिलाफ कार्रवाइयाँ होती रहीं, जो मुशर्रफ का लाल मस्जिद का ऑपरेशन था जिसमें 8000 तलबा और तालिबात और असातिज़ा जो हैं वो फास्फोरस बम के ज़रिए जलाकर राख कर दिए गए, तुम उन सारे जराइम के ज़िम्मेदार हो। तुम्हें अब भी अपनी आक़िबत की फ़िक्र करनी चाहिए। कुजा ये कि तुम ये कह रहे हो कि हम जो है वो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को उसके मौक़िफ़ से हटा देंगे। हम बता देना चाहते हैं कि आज 2 फरवरी 2021 है और महज 14 दिन का मुख्तसर वक्त रह गया है गवर्नमेंट को अपने मुआहदे पर अमल करने के लिए। अगर 16 फरवरी गुजर गई तो फिर इस बात का यकीन रखिए, इमरान खान भी, नूरुल हक कादरी भी, शेख रशीद भी, कमर जावेद बाजवा भी और जनरल फैज़ भी इस बात का यकीन रखें कि फिर उस शाकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैदान जिहाद में निकलने के लिए कोई नहीं रोक सकेगा। 17 फरवरी का जो सूरज तुलू होगा वो इंशाअल्लाह इमरान खान की हुकूमत के साथ ही गुरूब होगा और वही हुकूमत का आखिरी दिन होगा। गुफ्तगू तवील हो गई, इसके लिए हम माज़रत ख़्वाह हैं और आप लोगों से इजाज़त चाहते हैं। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।